बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की वसूली और जमा कराने का तीसरा रोज है। कौमी और सूबाई असम्बली के मुख्तलिफ हल्कों से कागजात जमा कराने का सिलसिला जारी है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने NA 207 नवाबशाह से कागजात नामजदगी जमा करा दिए। शहबाज शरीफ के NA 132 कसूर से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए गए। सैयद मुराद अली शाह ने 7 में कागजात जमा कराए। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों की दरख्वास्त पर कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में 2 दिन की तौसीह कर दी है। इसी पर बात करेंगे। इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं बाबर शहजाद तुर्क और कराची से आजिज जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। बाबर, बताएगा कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी है? देखिए, मौजूद हूँ इस वक्त मैं रिटर्निंग अफसर जो इस्लामाबाद के हैं उनके दफ्तर के सामने 5 बजे जो है आज कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला दफ्तरी औकात मुकम्मल होने के बाद बंद हो चुका है। तवक्को की जा रही थी कि आज के रोज़ ज़्यादा गहमा गहमी होगी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 2 रोज़ की जो कागजात नामजदगी जमा करवाने के मामले में अमल में तोसी की गई है 24 दिसंबर के बाद, उसकी वजह से आज रिवायती गहमा गहमी के अलावा गैर मामूली गहमा गहमी जो है वो नज़र नहीं आई है। 24 दिसंबर तक कागजात नामजदगी जो है वो NA 46, 47 और 48 के लिए जो उम्मीदवारान हैं वो जमा करवाते रहेंगे। अब तक मजमूई तौर पर 73 से ज़ायद मुख्तलिफ सियासी जमातों, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, तहरीक लब्बैक और दीगर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनके उम्मीदवार ये कागजात नामजदगी जमा करवा चुके हैं। ये सिलसिला कल बरोज़ हफ्ता और इतवार को भी जारी रहेगा 24 दिसंबर तक। जो आज कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं उनमें जिन अहम रहनुमाओं की जानिब से जमा करवाए गए हैं उनमें तारिक फजल चौधरी, नैयर हुसैन बुखारी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर वगैरह शामिल हैं। तहरीक लब्बैक के 2 कारकुनान ने जो है वो 2 उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए हैं। पहली दफ़ा ख्वाजा सरा है नायाब अली, उनकी जानिब से भी कागजात नामजदगी आज NA 46, 47, 48 से इलेक्शन लड़ने के लिए जमा करवाए गए हैं। ख्वाजा सरा नायाब अली का ये कहना है कि मैं मर्दों और ख़वातीन दोनों के हकूक़ के लिए बराबर जो है वो जदोजहद करूँगा। इसके अलावा आपको ये बताते चलूँ कि आज डिप्टी कमिश्नर ऑफिस को रिटर्निंग जो RO ऑफिस है इन्हें एक मरासला मौसूल हुआ है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, जिसमें PTCL की जानिब से ये दरख्वास्त जो है वो की गई है कि तमाम जो उम्मीदवार NA 46, 47 और 48 के लिए कागजात जमा करवा रहे हैं उनकी तफसीलात PTCL को फराहम की जाएँ ताकि जो PTCL के डिफ़ॉल्टर्स हैं उनके बारे में PTCL आगाह कर सके और अपनी जो रिकवरी है वो भी कर सके, और अगर PTCL को रिकवरी नहीं होती तो उनको PTCL डिफ़ॉल्टर डिक्लेयर करे। इसके अलावा आपको यही बता चलूँ कि ये जो कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला है ये कल और परसों जो है वो 2 रोज़ और भी जारी रहेगा। तवक्को की जा रही है कि मज़ीद 30 से ज़ायद जो उम्मीदवारान हैं वो कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे। जी ठीक है, आप हमारे साथ ही रहेगा बाबर। आजिज जमाली भी हमारे साथ ही हैं। आजिज, अपडेट कीजिएगा कराची की सूरत हाल से मुतल्लिक, किस किस के कागजात नामजदगी जमा हो चुके, और अब क्योंकि जिस तरह से बाबर ने भी बताया कि 2 मजीद रोज़ की तौसीह कर दी गई है इसमें। जी हाँ, बिल्कुल। कराची में आज दिन भर रिटर्निंग अफसरान के दफातर पे गहमा गहमी रही। कराची के 7 अजला से मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवारों ने अपने कागजात जमा कराए हैं और इनकी तादाद सैकड़ों में है। कराची में कौमी असम्बली के 22 हल्के हैं और सूबाई सिंध असम्बली के 47 हल्के हैं जिनके लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं। कुछ अहम शख्सियात के लिए कागजात वसूल किए गए हैं जिनमें मुस्लिम लीग नून के मियाँ शहबाज शरीफ हैं, मरियम नवाज़ हैं। आज DC साउथ का जो DRO ऑफिस है वहाँ से बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए भी कागजात वसूल किए गए हैं। इम्कान है कि लियारी से बिलावल भुट्टो जरदारी के कागजात कल जमा होंगे। इस वक्त मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर के बाहर मौजूद हूँ। यहाँ 100 से ज़ायद उम्मीदवार इस वक्त भी मौजूद हैं जो मखसूस नशस्तों के लिए अपने कागजात जमा करवा रहे हैं। इनमें ख़वातीन उम्मीदवारों की एक बहुत बड़ी तादाद है। सुबह 9 बजे से ये सिलसिला शुरू हुआ था। चूँकि ये ख़दशा था कि शायद आज आखिरी दिन हो, लेकिन अब चूँकि 2 दिन का इजाफ़ा हो चुका है इलेक्शन शेड्यूल में, तो कल और परसों भी कागजात वसूल किए जाएंगे। सूबाई इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन में जारी किया है जिसमें कहा गया है
कि 24 दिसंबर को कागजात की जांच जी। पड़ताल के लिए जिन उम्मीदवारों को बुलाया गया था, अब वो 25 दिसंबर को तशरीफ लाएं। 25 दिसंबर से कागजात की ठीक है, जांच आजिज पड़ताल शुरू। कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी है। कराची से आजिज जमाली हमें आगाह कर रहे थे और इस्लामाबाद से बाबर शहजाद हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों नुमाइंदगान का शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को लेवल प्लेइंग फील्ड पर तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। कायम मकाम चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे। अदालत उज़्मा ने दरख्वास्त निपटा दी। तहरीक इंसाफ के वकील ने कहा कि उनके उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए जा रहे। इस पर कायम मकाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस सरदार तारिक मसूद का कहना था कि तमाम पुलिस सरबराहान PTI रहनुमाओं को तंग मत करें। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने सवाल किया कि क्या इन तहफ़्फ़ुज़ात पर इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी है। बज़ाहिर लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का इल्ज़ाम दुरुस्त है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा से PTI वकला ने मुलाकात की। इंतखाबी अमल में रुकावटों के हवाले से शिकायत मौसूल, इलेक्शन कमीशन ने सख्ती से नोटिस ले लिया। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स, चीफ सेक्रेटरीज और IGs को मरासले इरसाल कर दिए गए हैं। तमाम शिकायत का कानून के मुताबिक अजाला करने की हिदायत की गई है। इसी पर बात करेंगे, उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने चारों सूबाई इलेक्शन कमिश्नर, चीफ सेक्रेटरीज, IGs को मरासले लिखकर इस बात से आगाह किया है कि उनको इंतखाबी अमल में रुकावटों के हवाले से शिकायत मौसूल हुई है। इलेक्शन कमीशन ने इन रुकावटों का सख्ती से नोटिस दिया है। जो मरासला लिखकर उसमें कहा है कि तमाम शिकायत का कानून के मुताबिक अजाला किया जाए। मीडिया के जरिए कागजात नामजदगी के उसूल और जमा कराने में दुश्वारियों की शिकायत मिली है। उम्मीदवारों से कागजात नामजदगी छीनने की शिकायत भी सामने आई है। मरासला जो है वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद खान की जानिब से चारों जो है वो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर, चारों चीफ सेक्रेटरीज, चारों IGs को लिख दिया गया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से मरासला PTA वक्त से मुलाकात के बाद जारी किया गया है, जबकि मरासला चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्लामाबाद को भी भेजा है। मरासले में ये कहा है कि इलेक्शन कमीशन की आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है कि वह आईन और कानून के मुताबिक इंतखाबात कराने का पाबंद है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान आपका। MQM सिंध की सबसे बड़ी जमात बनकर उभरेगी, इलेक्शन में मजलूमों की जीत होगी। रहनुमा MQM मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि पार्टी बोर्ड ने इलेक्शन के लिए अच्छे लोग चुने हैं। हमारी दोस्ती और दुश्मनी आम आदमी के लिए थी, हमने किसी की बुनियाद पर हिकमत अमली तैयार नहीं की है। सिंध की बड़ी जमात बनकर इंशाअल्लाह ताला इस इलेक्शन में उभरेगी। हम समझते हैं कि हमारी सारी मूव, हमारी सारी दोस्ती, हमारी सारी दुश्मनी, सब कुछ जो है वो आम आदमी के लिए है। हमने अगर कल दुश्मनी की थी, वो भी आम आदमी के लिए थी, अपने लिए नहीं थी। हमने आज दोस्ती की है, वो भी आम आदमी के लिए, अल्लाह की मखलूक के लिए, अपनी ज़ात के लिए नहीं। अब कुछ बात करेंगे मोहसिन स्पीड की। पंजाब का एक और मेगा मंसूबा हदफ से बहुत पहले मुकम्मल कर लिया गया। कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद फ्लाईओवर 150 के बजाय 90 रोज़ में मुकम्मल हुआ। लाहौर में बरकत मार्केट से डिफेंस मोड़ तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर मुकम्मल हो गया। कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद फ्लाईओवर का इफ्तिताह कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने फ्लाईओवर का इफ्तिताह किया। मोहसिन नकवी का कहना था कि फ्लाईओवर के लिए हफ्तों का काम दिनों में किया गया। मंसूबे से बेशतर आबादियों को फ़ायदा हुआ है। लिबर्टी से डिफेंस फेज़ 6 तक सफ़र 15 मिनट में हो सकेगा। CBD और नेस्पाक टीम की काविशों से मंसूबा बर वक्त मुकम्मल हुआ। फ्लाईओवर की तामीर में कोर कमांडर ने पूरा ताउन किया। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि वाल्टन रोड की तामीर 31 जनवरी तक मुकम्मल कर ली जाएगी। बारिश के बाद वाल्टन रोड पर पानी जमा होता था। वाल्टन रोड पर नया ड्रेनेज सिस्टम डाला जा रहा है। कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद फ्लाईओवर की इफ्तिताही तकरीब में वज़रा और कोर कमांडर लाहौर ने शिरकत की। अल्हम्दुलिल्लाह इनको टाइमली कंप्लीट कराने में सबका किरदार है। प्रैक्टिकली जो है ये फिरोजपुर रोड, गुलबर्ग, कैंट और डिफेंस और उसके बाद वाल्टन रोड की जितनी आबादी है उस सबको इसका फ़ायदा हुआ है। और ये एक सिग्नल फ्री कॉरिडोर बन गया है। अब आपका पहले फरदौस मार्केट वाला अंडरपास है, फिर फ्लाईओवर है, नेक्स्ट जिना फ्लाईओवर है, उसके बाद फिर खालिद चौक वाला केबली अंडरपास है, और फिर ये है, और उसके बाद फिर डिफेंस के अपने ब्रिजेज़ हैं। तो आप फेज़ 6 जो है प्रैक्टिकली लिबर्टी से 15 मिनट में पहुंच सकते हैं।
تو یہ سارا کا سارا تقریباً 7-8 جو لیفٹ رائٹ کی آبادیاں تھیں ان کے لیے مسئلہ تھا اور اس سے سب کو فائدہ ہوگا. تقریباً 720 میٹر اس کی لینتھ ہے اور 3 لین کا یہ فلائی اوور ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جیسے ہی ختم ہوتا ہے تو والٹن روڈ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو 31 جنوری کو اللہ تعالیٰ نے چاہا تو کمپلیٹ ملے گی. والٹن روڈ وہ تھی جہاں پہ لاہور میں اگر کہیں پانی نہیں کھڑا ہوتا تھا تو والٹن روڈ پہ 4-4 فٹ پانی ضرور کھڑا ہوتا تھا. تو کم سے کم وہ اب نظر آنا ختم ہو جائے گا کیونکہ اس کی پوری ڈرینیج 9 بلین کا وہ پروجیکٹ ہے. پوری کی پوری ڈرینیج اس کی نئی ڈل رہی ہے. پراپر ایک سسٹم بن رہا ہے اس کا. اس سے ڈیفنس کنٹونمنٹ اور جو کتنی ملکہ آبادیاں ہیں والٹن روڈ کی وہ ساری کی ساری اس سے کیبلری والی اور وہ سب کے سب اس سے فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سی بی ڈی کی ٹیم ڈیفینیٹلی جس طریقے سے آپ لوگ یہ کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ سی بی ڈی کا جو پروجیکٹ اور ویژن ہے وہ بالکل یہی ہے. اور جس طریقے سے انہوں نے اپنے سی بی ڈی کے مین پلاٹس کے اوپر ایک ریونیو کر کے دکھایا ہے اور اس کے بعد ان سارے پروجیکٹس کے بعد اس کا جو امپیکٹ آئے گا جب یہ فیز 2 میں جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس ساری چیز کا بھی اس پہ اثر آئے گا انشاءاللہ اور اس سے بہت بہتر ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور میں کیپٹن کرنل شیر خان شہید فلائی اوور کا افتتاح کر دیا. لبرٹی سے ڈیفنس فیز 6 تک سفر 15 منٹ میں ہو سکے گا. فلائی اوور 150 کے بجائے 90 روز میں مکمل ہوا اور اسے ٹریفک کے لیے بھی کھول دیا گیا ہے. بات کریں گے ہمارے نمائندے طلحہ اشرف سے. جی طلحہ بتائے گا. جی بالکل، کیپٹن کرنل شیر خان شہید روڈ جو فلائی اوور منصوبہ ہے اس کو عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے، جبکہ یہ جو فلائی اوور ہے وہ 3 لین پر مشتمل ہے جو کہ یومیہ طور پر 3 لاکھ کے قریب جو گاڑیاں ہیں وہ اس فلائی اوور سے مستفید ہو سکیں گی. اس فلائی اوور کو جو کہ 742 میٹر طویل بنایا گیا ہے، جبکہ یہ فلائی اوور 5 ماہ میں مکمل کیا جانا تھا جو کہ صرف 3 ماہ کی جو قلیل عرصے میں مکمل کر دیا گیا. محسن نقوی کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی جانب سے آج افتتاح کیا گیا ہے اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے روز ہر دوسرے دن اس فلائی اوور کے دورے کی وجہ سے یہ جو منصوبہ ہے 60 روز قبل ہی مکمل کر دیا گیا ہے. اس منصوبے پر جو پروٹیکٹڈ والز بنائی گئی ہیں وہ نہ صرف اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں بلکہ یہاں پر جو تیز ٹریفک ہے اس کو جو کہ ایک پروٹیکشن بھی مہیا کر رہی ہے. اسی کے ساتھ مکمل طور پر عام ٹریفک کے لیے اس فلائی اوور کو کھول دیا گیا ہے جو کہ 5 ماہ کی بجائے 3 ماہ میں ہی مکمل کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ طلحہ، اپڈیٹ کر رہے تھے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا چلن ہسپتال کا اچانک دورہ، مختلف وارڈز کا معائنہ کیا، زیر علاج بچوں کی عیادت اور ہسپتال میں علاج معالجے کی سہولیات بارے دریافت کیا. محسن نقوی نے زیر علاج بچوں کی ماؤں سے ہسپتال میں فراہم کردہ طبی سہولتیں بارے بھی دریافت کیا. محسن نقوی نے ہسپتال انتظامیہ کو زیر علاج بچوں کے علاج بارے ہدایات دیں. مریضوں اور تیمارداروں نے شکایات کے انبار لگا دیے. مریضوں نے شکایات کی کہ سی ٹی اسکین کی رپورٹس 3 روز بعد دی جاتی ہے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے موقع پر ہی سیکرٹری صحت کو فون کر کے فوری شکایات دور کرنے کی ہدایت کی. محسن نقوی نے کہا کہ پنجاب بھر کے ہسپتال 24 گھنٹے میں سی ٹی اسکین اور MRI رپورٹس دینے کے پابند ہوں گے. کسی صورت تاخیر برداشت نہیں کروں گا. تاخیر پر ہسپتال انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی. رپورٹس کی بروقت فراہمی کو مانیٹر کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہسپتال میں جاری اپ گریڈیشن کا معائنہ کیا اور اپ گریڈیشن کا منصوبہ جلد مکمل کرنے کی ہدایات دی. آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں گرفتار بلوچ مظاہرین کو رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے. وزیر اعظم کی زیر صدارت وزراء اور IG پر مشتمل مذاکراتی کمیٹی کا اجلاس ہوا. اجلاس میں اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں بند مظاہرین کو رہا کرنے کا فیصلہ ہوا. بات کریں گے ہمارے نمائندے اویس کیانی سے. جی اویس بتائے گا. دیکھیں، بہت ہی ایک اہم ترین اور کانفیڈینشیل ایک میٹنگ ہوئی ہے جس کو وزیر اعظم کو بتایا گیا ہے، کیونکہ وزیر اعظم نے جو جمال شاہ ہیں اور فواد حسن فواد ہیں اور اس کے ساتھ مرزا سولنگی ہیں، IG اسلام آباد ہیں، ان پر ایک مشتمل کمیٹی بنائی تھی. آج جو کورٹ میں جو ہیئرنگ ہوئی ہے اور اس کے بعد کے جو معاملات ہیں، کیونکہ کل جو خواتین اور بچوں کو رہا کرنے کی جو بات سامنے آئی تھی، لیکن اس کے باوجود بڑی تعداد میں جو ہے اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں جو ہے مظاہرین جو ہیں وہ اندر لاک اپ میں تھے. تو اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ جتنے بھی جو یہ لوگ اندر قید ہیں تھانوں میں،
اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے اور مظاہرین کو جو ایک جگہ پہ جو انہوں نے پروٹیسٹ کرنا ہے وہ جگہ مختص کرنے کی بھی ہدایت کی ہے اور صرف اسلام آباد جو ریڈ زون کی طرف کسی طور پر بھی ان کو آنے کی اجازت نہ دی جائے اور ساتھ ہی ساتھ ان کو ایک اسپیسیفک جگہ پہ جو ہے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرنے کے حوالے سے بات ہوئی ہے. تو یہ اہم ڈائریکشن دی گئی ہیں اور اس کے کچھ ہی گھنٹوں میں جو ہے باقاعدہ طور پر یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آنا بھی شروع ہو جائیں. بہت شکریہ اویس کیانی اپڈیٹ کرنے کے لیے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جاری. سپریم کورٹ کی جانب سے جاری ضمانت کا فیصلہ 4 صفات پر مشتمل ہے. جسٹس اطہر من اللہ کا 5 صفات پر مشتمل علیحدہ نوٹ شامل ہے. ضمانت کا فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے. اسی پر بات کریں گے. فرزانہ صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. فرزانہ آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا تحریری فیصلہ سپریم کورٹ نے جاری کر دیا ہے. ضمانت کا فیصلہ 4 صفحات پر مشتمل ہے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلے سے اتفاق کرتے ہوئے 5 صفحات پر مشتمل علیحدہ نوٹ بھی لکھا، جبکہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا. چیئرمین پی ٹی آئی نے دوسرے ملک کے فائدے کے لیے سائبر کو پبلک کیا، ایسے شواہد نہیں ملے، یہ لکھا گیا ہے. فیصلے میں مزید یہ بھی لکھا گیا ہے کہ فیصلے میں دی گئی آبزرویشن ٹرائل کو متاثر نہیں کریں گی اور نہ ہی سابق چیئرمین پی ٹی آئی ضمانت کا غلط استعمال کریں گے، اور اگر ایسا کریں گے تو ٹرائل کورٹ اسے منسوخ بھی کر سکتی ہے. جبکہ جسٹس اطہر من اللہ کا اضافی نوٹ بھی لکھا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ درخواست گزار معاشرے کے خلاف جرم میں ملوث نہیں، ملزم کی گرفتاری کا کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا، پورا ٹرائل دستاویزارہ شواہد پر منحصر ہے. مزید یہ بھی لکھا گیا کہ ملزمان کی انتخابات کے دوران رہائی اصلی انتخابات کو یقینی بنائیں گے. کیس میں ایسے حالات ہی نہیں کہ ضمانت کو مسترد کیا جائے. یہ اضافی نوٹ جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے بھی لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فرزانہ آپ کا. آپ کو بتائیں کہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جاری کر دیا گیا. سپریم کورٹ کی جانب سے جاری ضمانت کا فیصلہ 4 صفات پر مشتمل ہے. جسٹس اطہر من اللہ کا 5 صفات پر مشتمل علیحدہ نوٹ شامل ہے. ضمانت کا فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے جاری ضمانت کا فیصلہ 4 صفات پر مشتمل ہے. جسٹس اطہر من اللہ کا 5 صفات پر مشتمل علیحدہ نوٹ بھی شامل ہے. ضمانت کا فیصلہ جسٹس منصور علی شاہ نے تحریر کیا ہے. آپ کو بتائیں کہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے جاری ضمانت کا فیصلہ 4 صفات پر مشتمل ہے، جبکہ جسٹس اطہر من اللہ کا 5 صفات پر مشتمل علیحدہ نوٹ بھی شامل ہے.